औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बना आतिना मिन लद्दुनका रहमतन वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा। नाज़रीन, हम लोग अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत से ऐसे केसेस देखते हैं, बहुत से ऐसे केसेस बल्कि हमारे अपने साथ ये चीज़ हो रही होती है कि हमें अजीब किस्म की टेंशन हो जाती हैं। हमें अजीब किस्म की टेंशन मेन चीज़ होती है, और उससे फिर रिलेटेड डिफरेंट तरह की हमारी बॉडी में कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं। कभी किधर दर्द हो गया, कभी किधर दर्द हो गया, कभी कोई परेशानी आ गई, कभी कोई घरेलू मसले आ गए। तो ये सारी की सारी अजीब किस्म की टेंशन्स, अनसीन किस्म की टेंशन्स, अनएक्सपेक्टेड किस्म की टेंशन जो हमें जो वो आ जाती हैं, जो कि और समटाइम्स ऐसा होता है कि कुछ टेंशन हमारी अपनी वजह से ही हमारे ऊपर हावी हो जाती हैं, और हमारी अपनी गलतियों की वजह से हमारे ऊपर वो हावी हो जाती हैं। कुछ तो परेशानियां जो है वो आती हैं, अल्लाह ताला की तरफ से आती हैं, लेकिन कुछ परेशानियां हमारी अपनी सेल्फ क्रिएटेड होती हैं। तो इन सारी परेशानियों से, इन सारी तकालीफ से, इन सारी उलझनों से, इन दिमागी परेशानियों से निजात हासिल करने के लिए जो मैं आज का वजीफ़ा बता रही हूँ, वो वजीफ़ा अगर आप सिद्के दिल से करते हैं तो इंशाअल्लाह तालाहुल अज़ीज़ इन सारी जो नागहानी आफात हैं, या जो सीन या अनसीन किस्म की टेंशन हैं हमारे पास, जो हमने इकट्ठी की हुई होती है, मैं तो यही कहूंगी कि हमने इकट्ठी कर लेते हैं। कोई इसकी टेंशन है वो भी हम ले लेते हैं, कुछ उसकी टेंशन है वो भी हम ले लेते हैं, कुछ उधर से टेंशन है वो भी ले लेते हैं। तो मतलब डिफरेंट तरह की टेंशन होती है, जो कि हम कलेक्ट करके सारे के सारे समझते हैं कि हमारा जो बॉडी है या जो हमारा दिमाग है वो एक तरह का टेंशन बॉक्स है। तो आप उसको उसको अपने दिमाग को एक टेंशन बॉक्स ना बनाएं, बल्कि अपने दिमाग को बिल्कुल फ्री छोड़ें और उसमें अल्लाह ताला का जिक्र आने दें। जब आप अल्लाह ताला का जिक्र आने देंगे तो फिर देखें कि टेंशन कैसे भागती हैं आपके दिमाग से। जब भी आप अल्लाह ताला के ऊपर, और अल्लाह ताला का जिक्र सिर्फ जबान से जिक्र नहीं, जब अल्लाह ताला का जिक्र आपके दिमाग में बैठ जाएगा, जब अल्लाह ताला का जिक्र आपके दिल में बैठ जाएगा, जब अल्लाह ताला का जिक्र आपकी जबान पे आ जाएगा, तो फिर आप देखिए वो टेंशन कैसे भागती हैं। वरना तो ये है कि सिर्फ जबान से अगर आप जिक्र करते रहेंगे और दिमाग में आपके वही चीजें चल रही हैं, तो जो टेंशन आपकी हैं, तो फिर तो वो टेंशन की आमाज का बनेगा ही बनेगा आपका दिमाग। तो जब भी आप अल्लाह ताला का जिक्र करें, अल्लाह ताला के साथ फुली कॉन्सेंट्रेट अल्लाह ताला के साथ करें, अल्लाह ताला के साथ एक कनेक्ट हो, पूरी तरह से कनेक्ट हो, और फिर आप करें। क्योंकि जब देखिए, जब आप अपने किसी बहन भाई से बात करते हैं या अपने किसी बहुत क्लोज फ्रेंड से बात करते हैं, तो आपको खबर ही नहीं होती कि हमारे इधर उधर क्या हो रहा है। हमारे इवन जो माएँ होती हैं, जब पुरानी दोस्त किसी को मिलती है 20-25 साल के बाद, तो वो अपने बच्चों को भूली होती है, उनको उनको बच्चों की टेंशन नहीं होती। वो दोबारा से वो अपनी उसी एज में पहुंच जाती है स्टूडेंट लाइफ में, कि उन्हें उन्हें याद ही रहता है कि मेरे बच्चे भी हैं, या मेरे हस्बैंड भी हैं, या मेरा घर भी है। वो तो बस यही समझते हैं कि वो जो अपने दोस्त से मिले हैं, तो उसी तरह से जो है वो चाट समोसा खाने वाले और गपशप लगाने वाले और एंजॉय करने वाले, शॉपिंग मिलकर करने वाले, तो वो बन जाते हैं लोग ना। तो जब आप इस तरह के काम करेंगे, अल्लाह ताला को भूल के कोई काम आप अल्लाह ताला का जिक्र करेंगे, तो फिर आपका जिक्र कामयाब नहीं होगा। जिक्र हमेशा आपका वही कामयाब होगा, आपका वजीफा वही कामयाब होगा, क्लिक करेगा। कामयाब होने का मतलब है कि क्लिक करेगा, जिसमें कि आप अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जान के, तो फिर आप अल्लाह ताला से का जिक्र करते हैं, या अल्लाह ताला का जो भी वजीफा बताया जाता है उसको करते हैं, तो फिर वो वजीफा जो है ना वो असर करता है। आपने देखा होगा, कमेंट्स पढ़े होंगे, कुछ लोग कहते हैं मैंने वजीफा किया, मैंने भी अगर सपोज 10 दिन का वजीफा है, तो अगर वो कुछ कमेंट्स ऐसे भी होते हैं कि जिनमें कोई 1-2 कमेंट ऐसा होता है जिसमें लिखा होता है कि मैंने अभी 2 दिन ही किए तो मेरा काम हो गया था, 2 दिन ही मैंने वजीफा स्टार्ट किया था तो हो गया था। क्योंकि वो जो 1 या 2% लोग हैं, वही लोग फुली कॉन्सेंट्रेट करने वाले हैं, और जैसे ही वो कॉन्सेंट्रेट करके कोई दुआ करते हैं, तो फौरन फौरन वो अल्लाह ताला से ले भी लेते हैं। तो इसी तरह से नाज़रीन, ये तो थोड़ी सारी बातें जो कि मैंने आपको वजीफ़ा स्टार्ट करने से पहले बतानी थी। इस वक्त भी आप को लगे कि आप बहुत ज़्यादा परेशानी में हैं, कोई इधर उधर कोई सहारा नहीं मिल रहा आपका, सिवाय अल्लाह ताला की ज़ात के आपका कोई सहारा नहीं है, तो फ़ौरन सजदे में गिर जाए, ठीक है। और अल्लाह ताला से दुआ मांगे कि जब इंसान बहुत ज़्यादा टेंशन में होता है, तो उसको कोई और रास्ता नज़र नहीं आता सिवाय एक ज़ात के, अल्लाह ताला की ज़ात अक़दस के।
تو پھر اللہ تعالیٰ جانتے ہیں کہ یہ میرے علاوہ اس بندے کو کوئی اور چیز نظر ہی نہیں آتی ہے، تو میں اس کی دعائیں قبول کرنے والا ہوں، تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا ضرور قبول کر دیتی ہے۔ ناظرین، وظیفہ جو میں ابھی آپ کو بتانا ہے وہ بہت آسان وظیفہ ہے، اور اس کو آپ نے ایک جو اگر نارمل روٹین میں آپ کر رہے ہیں تو آپ عشاء کی نماز کے بعد اس کو کر لیں یا فجر کی نماز کے بعد اس کو کر لیں، لیکن اگر آپ دیکھتے ہیں کہ پریشانی بہت سخت قسم کی پریشانی آپ کو آ گئی ہے اور آپ کا سوائے اللہ تعالیٰ کے آپ کے پاس اور کوئی راستہ نہیں ہے، تو آپ اسی وقت سجدے میں گریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اور تسبیح ہاتھ میں پکڑیں اور 7 دفعہ درود پاک اول، 7 دفعہ درود پاک آخر، ٹھیک ہے؟ اور پھر 7 دفعہ آپ نے سورہ والتین والزیتون وطور سینین، یہ والی صورت آپ نے پڑھنی ہے، اور اس کے بعد آپ نے 107 مرتبہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اب دیکھیں اس میں اللہ تعالیٰ کی سبحانہ کا تصویر بھی آ جاتی ہے، لا الہ الا اللہ بھی آ جاتا ہے، وا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ حضرت یونس علیہ السلام جب مچھلی کے پیٹ میں تھے تو اس وقت انہوں نے یہ دعا پڑھی تھی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو اندھیروں سے نکال کے اجالوں میں کر دیا تھا۔ تو یہ اس میں اعظم بھی ہے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین میں اس میں اعظم بھی ہے آیت کریمہ جو ہے۔ تو آپ نے 107 مرتبہ آیت کریمہ پڑھنا ہے۔ میں دوبارہ سے ریپیٹ کرتی ہوں، وظیفہ کو درمیان میں بتانے لگ گئی تھی۔ آپ نے 7 دفعہ درود پاک، 7 دفعہ آپ نے سورہ والتین، اور 107 مرتبہ آیت کریمہ، اور پھر 7 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے آپ نے۔ اور اس کے بعد آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، گڑ گڑا کے دعا کریں اور اللہ تعالیٰ سے ہاتھ اٹھا کے دعا کریں۔ ناظرین، ایک اور مجھے بڑی اچھی بات لگتی ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا دعا مانگنے کا، ہاتھ اٹھا کے اس طرح سے۔ کچھ لوگ تو کہتے ہیں کہ اس طرح سے ہاتھ اٹھا کے دعا مانگتے تھے، اور کچھ اتنا دعا کر کے اس طرح سے کر کے دعا مانگتے تھے۔ تو آپ اس طرح سے کر کے دعا مانگیں، اور ساتھ میں یہ اپنے وہ فیلنگ لے کے آئے کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح سے دعا مانگتے تھے، تو آپ کی آنکھوں سے آنسو خود بخود آ جائیں گے اور آپ کی دعا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ضرور قبول کریں گے۔ اور یہ والا وظیفہ جو ہے آپ ضرور ٹرائی کریں، بہت اسٹرانگ وظیفہ ہے، اور یہ پیارے آقا کا بتایا ہوا وظیفہ ہے، ٹھیک۔ اور اگر آپ کو کھلا آسمان اگر آپ کو اویلیبل ہو جاتا ہے، جیسے آج کل تو گرمیاں ہیں اور اکثر لوگ چھتوں پہ بھی جاتے ہوں گے، تو جب آپ عشاء کی نماز کے بعد چھت پہ جاتے ہیں یا کچھ اس طرح سے، یا دن کو بھی کبھی آپ جاتے ہیں تو کھلا آسمان آپ کو ملتا ہے، تو وہ یہ پوری دعا مانگ کے، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 7 دفعہ درود پاک، 7 دفعہ سورہ والتین، اور 107 مرتبہ آیت کریمہ، اور پھر 7 دفعہ درود پاک، اور اس کے بعد اس طرح سے ہاتھ اٹھا کے آسمان کی طرف دیکھ کے اگر آپ دعا مانگتے ہیں تو یہ تو اور بھی سونے پہ سہاگا والی بات ہو جائے گی۔ تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی دعائیں ضرور قبول کریں گے۔ اگر آپ صدق دل سے اور خلوص نیت کے ساتھ دعائیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ دعائیں ضرور قبول کریں گے۔ اور میری بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کی مشکلات کو آسان کرے، سب لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرے۔ آپ لوگ میری بھی صحت کے لیے دعا کر دیجئے، اور اللہ تعالیٰ مجھے بھی آسانیاں عطا فرمائے۔ اور اسی کے ساتھ ناظرین اجازت چاہوں گی، انشاءاللہ تعالیٰ العزیز پھر دوبارہ سے کسی اور ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔